हिटलर ने अपनी मौत से सिर्फ 24 घंटे पहले ही ईवा ब्राउन से शादी क्यों की? वो फैसला कब हुआ जिसमें उन्होंने अपनी जान लेने का प्लान बनाया? और सबसे बढ़कर वो कौन सी चीज थी जिसकी वजह से अलाइड फोर्सेस को ये मालूम पड़ा कि ये डेड बॉडी हिटलर की ही है? 30 अप्रैल 1945 को अपनी जान लेने से पहले एडोल्फ हिटलर और उनकी मिस्ट्रेस ईवा ब्राउन ने अपने तमाम डॉक्यूमेंट्स, तस्वीरें, सब कुछ जला दिया। हिटलर चाहता था कि उसके पीछे कुछ भी ना बचे। उस वक्त किसी को भी मालूम नहीं था कि हिटलर की मौत से पहले बंकर में क्या कुछ हुआ। हिटलर की मौत के बाद हर कोई बंकर को देखने और समझने की कोशिश कर रहा था। 25 नवंबर 1945 को कमांडेंट रेमंड रोज, जो एक फ्रेंच ऑफिसर था, बंकर के अंदर गया। बंकर के अंदर जाने के लिए 26 सीढ़ियां थी जो एक अंधेरे कमरे की तरफ लेके जा रही थी। वहाँ एक डार्क और गंदा कमरा देखा जहाँ हर तरफ बिखरे हुए कागज, उल्टा पड़ा फर्नीचर और कैंडल वैक्स पड़ी थी। रोज ने कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स ढूंढे जो हिटलर के आखिरी दिनों पर नई रोशनी डालते हैं। ये डॉक्यूमेंट्स बताते हैं कि हिटलर आखिर तक अपने फैसले पर डटा था और वो अपनी मौत में भी अपने लिए जीत ढूंढ रहा था। हिटलर की मौत के सिर्फ 10 दिन पहले नाज़ी जर्मनी का सपना, जो कभी दुनिया पर हुकूमत करने के लिए देखा गया था, अब सिर्फ एक ख्वाब बन चुका था। हर तरफ तबाही, डर और मौत का मंजर था। अलाइड फोर्सेस के बॉम्ब्स हर तरफ बरस रहे थे और रेड आर्मी सिर्फ 100 किलोमीटर दूर थी। हिटलर, जो अपने शिकार का ही निशाना बनने वाला था, अब एक बंकर के अंधेरे में छुपा हुआ था। एक ऐसा बंकर जो बर्लिन में ब्रेंडनबर्ग गेट के पास जमीन के 7 मीटर नीचे बना था। ये कोई मामूली बंकर नहीं था, बल्कि इसको एल्बर्ट स्पीर, जो हिटलर का पर्सनल आर्किटेक्ट था, उसके डिजाइन के हिसाब से बहुत मजबूत और बॉम्ब प्रूफ बनाया गया था। बनाया तो ये 1936 में गया था, लेकिन फिर 1943 और 1944 में अलाइड बॉम्बिंग्स के ज्यादा खतरनाक होने के बाद इसे और ज्यादा मजबूत बनाया गया। इस बंकर को जर्मन लैंग्वेज में फ्यूहा बंकर कहा जाता था। फ्यूहा मतलब लीडर, यानी लीडर का बंकर। यही वो बंकर था जहाँ पूरी दुनिया पर अपनी हुकूमत का ख्वाब देखने वाला एडोल्फ हिटलर छुपा था, और यहीं पर इसने अपनी जिंदगी के आखिरी दिन गुजारे। ये बंकर एक भूल भुलैया की तरह था। इस बंकर में हिटलर के लिए 3 कमरों की एक प्राइवेट स्पेस थी, जिसमें से एक मीटिंग रूम, जहां वो रोजाना 2 बार अपने मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए मीटिंग रखता। ईवा ब्राउन, जो उसकी मिस्ट्रेस थी, उसके लिए एक छोटा कमरा और इन दोनों का एक शेयर्ड बाथरूम भी था। इस बंकर का माहौल डिप्रेशन और डर से भरा था। जमीन के नीचे होने की वजह से हवा के लिए वेंटिलेशन सिस्टम था। आखिरी 10 दिनों में उसका हाथ लगातार कांपता था और उसे चलने में भी मुश्किल होती थी। डॉक्टर्स का कहना था आखिरी 10 दिनों में हिटलर का चेहरा इतना सफेद और थका हुआ था कि वो अपनी एज से 10-15 साल बड़ा लगने लगा। इन दिनों में जो भी ऑफिसर्स उससे मिलते, वो उसकी गिरती हुई हेल्थ कंडीशन देखकर चौंक जाते थे। यहाँ तक के बंकर में मौजूद हिटलर का पर्सनल डॉक्टर थियोडोर मोरेल रोजाना उसे ग्लूकोज और विटामिन के इंजेक्शंस लगाता, लेकिन ये सब उसकी सेहत को सुधारने के लिए काफी नहीं था। रोज सुबह एक मिलिट्री मीटिंग होती, जिसमें उसके जनरल्स उसे बर्लिन के हालात के बारे में आगाह करते। बर्लिन पर से अपना कंट्रोल आहिस्ता आहिस्ता खोने की खबरें हिटलर को फ्रस्ट्रेट कर रही थी। हिटलर की नेचर में डिस्ट्रस्ट शामिल था, यानी वो किसी पर भी आसानी से भरोसा नहीं करता था। यही वजह थी कि अपने आखिरी दिनों में भी वो इस बात को लेकर परेशान रहता कि कहीं उसका कोई जनरल उसे धोखा ना दे दे, और हकीकत में भी आगे चलकर कुछ ऐसा ही हुआ। आखिरी दिनों में जब सब लोग बंकर से भागने की सोच रहे थे, तब ईवा ब्राउन ने हिटलर का साथ दिया। ईवा ब्राउन हिटलर की 13 साल पुरानी मिस्ट्रेस थी। उन दोनों की शादी तो नहीं हुई थी, लेकिन फिर भी वो हिटलर के साथ बंकर में ही रहती थी। एक्सपर्ट्स का कहना है कि बंकर में हिटलर के साथ रहना ईवा ब्राउन की ही जिद थी, और शायद हिटलर की कमजोरी की वजह भी यही थी। ईवा के कुछ लेटर्स मिले जो उसने अपने दोस्तों को लिखे थे। इन लेटर्स को पढ़ने के बाद ही हिटलर और ईवा की प्राइवेट लाइफ का कुछ पता लग सका।
اپنے ایک لیٹر میں اس نے لکھا تھا کہ یہ جگہ بہت ڈراؤنی ہے لیکن میں یہاں خوش اس وجہ سے ہوں کیونکہ ہٹلر میرے ساتھ ہے۔ بنکر کے اندر وہ اکثر اپنے کمرے میں وقت گزارتی تھی، اپنی فوٹوگرافز کو ارینج کرتی یا کبھی کبھی ہٹلر کے ساتھ کافی پیتی تھی۔ لیکن ایک چیز جو اس کی خط سے سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایوا براؤن خود کو بہت اکیلی محسوس کر رہی تھی۔ بنکر کی باہر کے حالات کی بات کی جائے تو آخری 10 دنوں میں برلن ایک جنگ کا میدان بنا ہوا تھا۔ سوویت یونین کی منپی تھی، وہ بنکر سے چند کلومیٹر دور برلن کے بارڈر پر ہٹلر کی آرمی سے لڑ رہی تھی۔ بے شک ہٹلر کی آرمی کے پاس اس وقت برلن کو محفوظ رکھنے کے لیے 900 ٹینکس اور 5 لاکھ کے قریب جرمن سپاہی تھے، لیکن اس سب کے باوجود بھی نازی جرمنی کی فورسز پگھل رہی تھی۔ ہٹلر جس کا یہاں پر 1000 سال تک حکومت کرنے کا سپنا تھا وہ اب بری طرح ناکام ہوتا دکھ رہا تھا۔ اور دوسری طرف ریڈیو پر صرف نازی پروپیگنڈا اور میوزک سنائی دے رہا تھا۔ ریڈ آرمی کے سولجرز نے برلن کے آؤٹ اسکرٹس پر ہر طرف جرمن فورسز کو ہرا دیا۔ ایک جرمن سولجر نے بتایا کہ جب وہ واپس برلن میں آیا تو اس کو شہر پہچاننا مشکل ہو رہا تھا کیونکہ ہر طرف ملبے کا ڈھیر ہی ڈھیر لگا تھا۔ وہی وہ وقت تھا جب جرمن آرمی کو بھی ہٹلر کی لیڈرشپ کا دی اینڈ نظر آنے لگا۔ ہٹلر کی موت کے کچھ دن پہلے ایک اور ڈرامہ انفولڈ ہوا۔ ہرمین گورنگ جو نازی رجیم میں جرمن ایئر فورس کا چیف تھا، اس نے اپنی نیت ظاہر کی کہ وہ پاور حاصل کرنا چاہتا ہے۔ ہرمین گورنگ ہٹلر کا قریبی ساتھی تھا۔ 1933 میں ہٹلر نے اس کو ایئر منسٹری کا انچارج بنایا۔ 1935 میں جرمن ایئر فورس کا کمانڈر ان چیف، 1936 میں 4 ایئر پلین کا انچارج جو جرمنی کی اکنامی بوسٹ کرنے کے لیے بنایا گیا تھا۔ یعنی ہٹلر کی بات گورنگ کو ہی کنٹرول سنبھالنا تھا۔ گورنگ کا ماننا تھا کہ ہٹلر برلن میں پھنسا ہوا ہے اور اب لیڈرشپ کا کنٹرول اس کے ہاتھ میں آنا چاہیے۔ اس نے ہٹلر کو ایک ٹیلی گرام بھیجا جس میں اس نے یہ لکھا کہ اگر ہٹلر اب اور ڈیسیژنز نہیں لے سکتا تو وہ آفیشلی لیڈرشپ ٹرانسفر کر دے۔ یہ ٹیلی گرام دیکھ کر ہٹلر جو پہلے ہی کافی ڈپریس تھا وہ غصے سے آگ ببولا ہو گیا۔ اس نے گورنگ کو تمام پوزیشن سے ہٹا دیا اور اسے گرفتار ڈکلیئر کر کے اس کو اریسٹ کرنے کے آرڈرز نکال دیے۔ بعد میں ہرمین گورنگ کو اریسٹ کر کے سزائے موت سنائی گئی، لیکن اس نے اپنی موت سے صرف چند گھنٹے پہلے زہر کھا کر اپنی جان لے لی۔ ایک طرف ریڈ آرمی برلن میں گھستی جا رہی تھی، اوپر سے ہٹلر کا قریبی ساتھی غداری کر بیٹھا۔ یہ سارا ماحول ہٹلر کو وہ سب کرنے پر مجبور کر رہا تھا جس کا اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ 29 اپریل 1945 کا دن تھا۔ ہٹلر نے اپنے آس پاس کے لوگوں کو بلا کر کہا کہ وقت آ چکا ہے۔ رات کو 1 بجے اس نے اپنی برسوں پرانی مسٹریس ایوا براؤن سے آفیشلی شادی کر لی۔ یہ شادی اسی بنکر میں 2-3 آفیسرز کے سامنے ہوئی۔ شادی کرنے کے بعد اس نے اپنی سیکرٹری کو بلایا اور اسے اپنی وصیت لکھنے کو کہا۔ بدقسمتی سے یہ شادی صرف 1 دن کی تھی۔ 30 اپریل 1945 دوپہر کو 3 بجے ہٹلر نے اپنے بلونڈی نام کے کتے کو زہر دیا اور ایوا کے ساتھ کمرے میں چلا گیا۔ شادی کے ٹھیک 24 گھنٹوں کے بعد دونوں نے کمرے میں ہی اپنی زندگی ختم کر لی۔ ہٹلر نے پسٹل سے اپنی جان لی جبکہ ایوا نے سائلائٹ کیپسول کھا کر موت کو گلے لگا لیا۔ بنکر کے اسٹاف کو پہلے سے انسٹرکشنز تھی دونوں کی باڈیز کو آگ لگا دی۔ ہٹلر اپنے پیچھے کوئی نشان نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ موت سے پہلے ان دونوں نے ڈاکیومنٹس اور اپنی تصویریں جلائیں اور آخر میں خود کو بھی جلانے کا آرڈر دیا۔ یہ سب ظاہر کرتا ہے کہ ہٹلر مرتے دم تک بھی اپنے آپ کو اپنے شکار کے حوالے نہیں کرنا چاہتا تھا، یہاں تک کہ سوویت سولجرز اس کی باڈی پر قبضہ کر کے دنیا کو ٹرافی کے طور پہ بھی نہ دکھا سکے۔ اسی وجہ سے اس نے اپنی باڈی جلانے کا آرڈر دیا تھا۔ جب ریڈ آرمی بنکر میں پہنچی انہیں صرف جلے ہوئے ریمینز ملے، پر یہ ہٹلر کے تھے۔ یہ کافی جانچ پڑتال کے بعد پتا چلا جب انہوں نے ہٹلر کے دانت کے سیمپلز لیے۔ ہٹلر کو ڈینٹسٹ کے پاس جانے سے سخت نفرت تھی، لہذا اس نے ایک بہت یونیک سونے کا برج بنوایا ہوا تھا جو اس کے ٹوٹے ہوئے دانتوں کو کور کرتا تھا۔
इसी ब्रिज से हिटलर की बॉडी आइडेंटिफाई हो सकी।